बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद खान एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हेल्दी स्टोरीज़ चैनल से। मैं अमूमन कोशिश करता हूँ उन्हीं बीमारियों को आवाम के सामने लेकर आऊँ जिसका वो बीमारी को सफ़र कर रहे होते हैं मगर उनको अंदाज़ा नहीं होता, उनको मालूमात नहीं होती, कन्फ्यूजन होती है। तो फिर वो सोचते हैं कि किस कंसल्टेंट के पास जाए, किस डॉक्टर के पास जाए। आज जो बीमारी के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है स्किज़ोफ्रेनिया। स्किज़ोफ्रेनिया एक नफ्सियाती आर्ज़ा है और इसके बारे में लोगों की बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है इस बारे में। स्किज़ोफ्रेनिया के मुतल्लिक आज मैंने रिक्वेस्ट की है डॉक्टर गुड़िया रशीद साहिबा, जिन्होंने अपनी ट्रेनिंग यूके से हासिल की है, प्लस कंसल्टेंट एज अ डॉक्टर कंसल्टेंट आप इंग्लैंड में भी अपने सर्विसेज सर अंजाम दिए हैं और इसी तरह पाकिस्तान में भी आरिमाई हॉस्पिटल में कंसल्टेंट है, साइकेट्रिक है। खुशकिस्मती मेरी है कि डॉक्टर साहिबा ने मुझे टाइम दिया। थैंक यू सो मच मैडम। मैडम, स्किज़ोफ्रेनिया ज़रा आवाम को बताएंगे ये बीमारी इसमें क्या क्या है और इसे किस तरह ट्रीटमेंट कर सकते हैं? स्किज़ोफ्रेनिया एक नफ्सियाती आर्ज़ा है जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं सबसे पहले ये कहूँगी कि ये काबिल इलाज है, क्योंकि हमारे यहाँ ये गुमान किया जाता है कि अगर किसी को स्किज़ोफ्रेनिया डायग्नोज हो गया तो वो नाकाबिल इलाज होगा, तो शायद उसको पागल खाने छोड़ के आया जाए या उसको जेल में छोड़ के आ जाए क्योंकि ये इलाज नहीं हो सकता इसका। ऐसी कोई बात नहीं है। स्किज़ोफ्रेनिया जिस तरह के और नफ्सियाती आर्ज़े मौजूद हैं उस तरह ये है। स्किज़ोफ्रेनिया में होता ये है कि लोगों को आवाज़ें सुनाई देती हैं तो उनको वो अपने आप से बातें करने लगते हैं, या उनको लोग या चीज़ें दिखाई देती हैं जब आसपास कोई नहीं होता तो उनसे बात करने लगते हैं, या वो शायद उनसे खौफज़दा रहते हैं। तो जब वो अपने आप से बात करते हैं या वो खौफज़दा होते हैं तो लोग कहते हैं कि इस पे तो शायद जिन आ गए हैं, तो इसको तो आमिल के पास ले जाके दिखाया जाना चाहिए। उसके अलावा स्किज़ोफ्रेनिया में जो इंसान की सोच है वो काफ़ी डिसऑर्गेनाइज्ड हो सकती है। डिसऑर्गेनाइज्ड का मतलब कि जैसे हम नॉर्मली अपनी रूटीन को प्लान करते हैं, अपने दिन को, अपनी चीज़ों को प्लान करते हैं, वो उनके लिए ये सब करना बड़ा मुश्किल है। तो मे बी उनको ये समझ ना आए कि सुबह उठ के अब क्या करना है, या दोपहर में क्या करना चाहिए, या अब खाने का टाइम है, या अब बाहर जाने का टाइम है, तो उस सब में स्ट्रगल करते हैं। या जो अगर वो स्टूडेंट्स हों तो अपनी पढ़ाई में स्ट्रगल करते हैं, उनकी कंसंट्रेशन ख़राब हो जाती है, उनका मूड डाउन रहने लगता है। स्किज़ोफ्रेनिया में बहुत कॉमनली ऐसा है कि लोगों का मूड डाउन रहने लगता है, डिप्रेशन स्टार्ट हो जाता है क्योंकि अपनी सोच का, अपने ख़यालात का इजहार लोगों से नहीं कर सकते। जितने भी आपने अलामात बताए, ये अलामात क्या किसी इंसिडेंट के बाद, किसी समथिंग हैपन के बाद इंसान के सामने आते हैं, या इंसान को ये बीमारी टाइप लगती है, या ये पैदाइशी होती है? स्किज़ोफ्रेनिया में जेनेटिक एलिमेंट भी है। जेनेटिक का मतलब कि अगर आपकी फैमिली मेम्बर्स को स्किज़ोफ्रेनिया है तो ज़्यादा चांस है कि आपको हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ज़रूर होगा। तो स्किज़ोफ्रेनिक पेरेंट्स अगर हों तो ज़्यादा चांस है कि उनके बच्चों को स्किज़ोफ्रेनिया हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उनके हर बच्चे को स्किज़ोफ्रेनिया होगा। स्ट्रेस से इंड्यूस हो सकता है, स्ट्रेसफुल इवेंट्स हो लाइफ में, उसके बाद कोई बीमारी शुरू हो सकती है, और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स तो बहुत कॉमनली स्टार्ट होते हैं। तो इसी तरह स्किज़ोफ्रेनिया भी है। ड्रग्स लेने के बाद बहुत कॉमनली साइकोसिस स्टार्ट हो जाता है, और कभी कभी वो साइकोसिस जो होता है वो स्किज़ोफ्रेनिया में कन्वर्ट हो जाता है क्योंकि पहले से उसमें एलिमेंट्स मौजूद होते हैं। मे बी जेनेटिक रीजंस होती हैं, तो इस तरह स्टार्ट होती है। लेकिन ऑल ऑफ अ सडन भी हो सकती है कि जी आहिस्ता आहिस्ता एक इंसान की तबीयत ख़राब होने लगी और फिर जब डॉक्टर के पास गए तो पता चला कि स्किज़ोफ्रेनिया की अलामात है। अगर लेमैन के हिसाब से देखा जाए, इवन साइकेट्रिस्ट के हिसाब से, तो बड़ा इंटरेस्टिंग सिम्टम्स होते हैं। कभी कभार मरीज़ ये सोचने लगते हैं कि उनकी जो बॉडी है वो कोई और कंट्रोल कर रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं हाथ हिला रही हूँ तो ये मेरा हाथ मेरे लिए कोई और हिला रहा है, या मेरी जो सोचें हैं वो टीवी पे ब्रॉडकास्ट हो रही हैं, या लोग मेरी सोचें पढ़ सकते हैं, या थॉट जो है वो एकदम से ब्लॉक हो जाती है। तो पेशेंट बात करने लगता है, एकदम से ब्लॉक हो जाता है, उनको समझ नहीं आती कि वो क्या कहने वाले थे। तो इससे उनका जो ये शक होता है कि लोग उनके ख़िलाफ़ हैं या कोई उनके ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है, वो और भी पुख्ता होने लगता है।
اور لوگ ایسا سوچنے لگتے ہیں کہ لوگ ان کے خلاف ہیں، لوگ ان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. تو اکثر اسکیزوفرینیا کے جو مریض ہوتے ہیں وہ گھر میں پانی پینا کھانا کھانا بند کر دیتے ہیں، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ گھر والے محلے والے پوری دنیا ان کے خلاف سازش کر رہی ہے. تو اس لیے ان کا ڈاکٹر کے ساتھ بھی ریلیشن شپ اکثر استوار نہیں ہوتا ہے، کیونکہ جو ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے یا ان سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ اس کے خلاف اس کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں، یا اپنے اسپاؤس جو وائف ہوں ہسبینڈ ہوں ان کو بھی شک کی نظر سے دیکھتے ہیں. تو اس کے علاوہ بہت ساری علامات ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ یہ سوچنے لگتے ہیں کہ ہم بہت عظیم ہیں، ہم گرینڈیوز ڈیلوژن جسے کہتے ہیں کہ ہم پورا سسٹم ٹھیک کر دیں، ہم ایک دن میں پورا پاکستان کا نظام بدل سکتے ہیں. اس طرح کی وہ گرینڈیوز سوچ ہو سکتی ہے جس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہوتی، لیکن وہ اس طرح کی سوچیں کرنے لگتے ہیں. میڈم سمٹمس کے بارے میں بھی آپ نے بات کی، اس کے ڈائگنوز کے بارے میں بات کی، تو علاج کس طرح کا آپ کرتے ہیں؟ اسکیزوفرینیا کا علاج بر وقت ہونا ضروری ہے، اس کا ڈائگنوزس بر وقت ہو. اور علاج میں یہ کہ جو سائیکوٹک سمٹمس ہیں ان سب سمٹمس کو جو ہم نے ابھی بتایا ان کو سائیکوٹک سمٹمس بولا جاتا ہے. تو اینٹی سائیکوٹکس کا اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اینٹی سائیکوٹکس جو ہیں وہ سائیکیٹرسٹ کو ہی پرسکرائب کرنی چاہیے. اور اگر پیشنٹ کو ساتھ میں ڈپریشن ہے تو اینٹی ڈپریسنٹس کا استعمال ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر پیشنٹ بہت ایجیٹیٹڈ ہے تو شاید سلیپنگ پلس یا بہت اسمال اماؤنٹ میں اور ڈاکٹر کی مانیٹرنگ کے ساتھ دی جانی چاہیے. علاج سے پہلے ضروری ہے کہ فزیکل ہیلتھ ٹیسٹ ہو جائے، پیشنٹ کا فزیکل ایگزامینیشن کیا جائے، بیسک بلڈ ٹیسٹ کیے جائیں تاکہ اس بات کی یقین دہانی ہو جائے کہ پیشنٹ کو کوئی فزیکل ہیلتھ پرابلم نہیں ہے جو یہ سارے سمٹمز کاز کر رہا ہے. اور سائیکیٹرسٹ کے علاوہ سائیکالوجی کا انپٹ ہے اور فیملی کا انپٹ اور پیشنٹ کا یہ انڈرسٹینڈ کرنا کہ ان کو کیا النس ہے، ان کو کیا بیماری ہے. جب وہ سمجھ جائیں گے اس بات کو تو ان کو اپنی بیماری کو ڈیل کرنے میں اور اس کا علاج کرانے میں زیادہ آسانی ہوگی. میڈم عموماً نوٹ کرتے ہیں کہ زیادہ تر لوگ سائیکیٹرسٹ کے پاس نہیں جاتے، شے فیل کرتے ہیں یا کیا فیل کرتے ہیں کہ لوگ مجھ پہ ہنسیں گے کہ بھائی سائیکیٹر کے پاس جانا شروع ہو گیا، کیا میں پاگل ہوں؟ ان کے لیے کیا پیغام دیں گے میڈم آپ؟ ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم سب کو اپنے خیالات اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی فورم ضرور چاہیے ہوتا ہے. فار ایگزامپل جب ہم پریشان ہوتے ہیں تو اپنے ماں باپ سے، گھر والوں سے، فرینڈس کے ساتھ جا کے بات کرتے ہیں. تو اسی طرح سائیکیٹرسٹ کو پلیز اپنا دشمن نہ سمجھیں، ان کو اپنا دوست سمجھیں. وہ آپ کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، وہ آپ کی ہیلپ کے لیے ہوتے ہیں. اور سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا کوئی شرم کی بات نہیں ہونی چاہیے. اللہ نہ کرے کوئی اپنی ٹانگ توڑوا دے تو جس طرح ہم ڈاکٹر کے پاس جانے میں شرم نہیں محسوس کرتے، اسی طرح سائیکیٹرسٹ کے پاس آنے میں بھی شرم نہ محسوس کریں. اپنی بیماری کو سمجھیں، اپنے ڈاکٹر کے ساتھ اچھا رشتہ بنائیں، کیونکہ اس میں آپ کے علاج میں کامیابی ہوگی. اور اگر آپ کا اچھا بر وقت علاج ہوگا تو آپ معاشرے کے یوزفل اور کارآمد شہری دوبارہ سے بن سکیں گے.